अस्सलाम वालेकुम ग्रानू कतुनको नेशनल ई एकेडमी ता पखैर राली नन जमुंगा टॉपिक दे प्रॉपर्टीज ऑफ एडिशन ऑफ मैट्रिसेस देना मख के लेक्चर के मंगा द एडिशन दो प्रॉपर्टी यानी एसोसिएटिव एंड कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जिक्र कलियो नन मंगा आखिरी दो प्रॉपर्टीज आगा एडिटिव आइडेंटिटी और दारंगा एडिटिव इनवर्स जिक्र को एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ मैट्रिसेस मैट्रिक्सनु की एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स कमी हो दे लका संग चिमंगा टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस की वैल्यू च नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स जमंग सरा प मैट्रिक्सनु की दा जमंग सरा एडिटिव आइडेंटिटी मैट्रिक्स द संग च जमंग सरा प आम इनसो की जीरो जमंग सरा एडिटिव आइडेंटिटी दा प जीरो चिमंगा द हर यो किस्म इनसे सरा जमा को वापस पतिम आगा इंसा पखपल जे बांधे राजी दगा शान जमंग सरा कचा नल मैट्रिक्स जमंग सरा योदा से मैट्रिक्स दे चदा मंग द हर किस्म मैट्रिक्स सरा जमा कौन वापस बतिम आगा मैट्रिक्स राजी हो बशर्त दे चदा द्वाणो एडिशन जमंग सरा पॉसिबल भी लगा फॉर एग्जांपल दा जमंग सरा मैट्रिक्स ए दे 2 1 4 3 4 5 और दा जमंग सरा यो नल मैट्रिक्स दे द द्वाणो मैट्रिक्स सुनो लावल मंगूरु च द्वाणो एडिशन पॉसिबल दे का पॉसिबल नहीं द द्वाणो ऑर्डर बमंग चिक्को द दे ऑर्डर दे के जमंग सर द्वारो गानी द्रे कालमुनि बदे के जमंग सर द्वारो गानी द्रे कालमुनि द द्वाणो ऑर्डर च कम देगा जमंग सरा 2/3 ऑर्डर दे लिहाजा द्वाणो एडिशन पॉसिबल दे उस मंगदा से कारुकु मंगा मैट्रिक्स ओ और मैट्रिक्स ए दा द्वाणा जमा को लावल मंगा मैट्रिक्स ओ लिखु बिया प्लस मैट्रिक्स ए मंगा लिखु द जामे तरीका दारा च मंगबा करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट दे ऊपर सर जमा को द 0 करेस्पॉन्डिंग 2 दे द 0 करेस्पॉन्डिंग 1 0 करेस्पॉन्डिंग 4 0 करेस्पॉन्डिंग 3 0 करेस्पॉन्डिंग -4 और 0 करेस्पॉन्डिंग +5 उस मैट्रिक्स ओ प्लस मैट्रिक्स ए द्वाणा मैट्रिक्स सुने च मंग कल जमा को 0 + 2 2 जगह जी जीरो एडिटिव आइडेंटिटी दा हर यो किस्म इंसा चे सरा जमा की यो वापस थे उमागा इंसा रह जी 0 + 1 1 0 + 4 4 0 + 3 3 0 + -4 -4 0 + 5 5 नुमंगा वकतल चिकलम मंगा दयो मैट्रिक्स सरा नल मैट्रिक्स जमा को नदीन वापस चिकम पा आंसर के कम मैट्रिक्स रागे आगा मैट्रिक्स जमंग सरा मैट्रिक्स ए दे नो दा जमंग सरा एडिटिव आइडेंटिटी दा उसका मंगदासी हुकु च मैट्रिक्स ए मख की उलिकु मैट्रिक्स ओ रुस्तु उलिकु लकरा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी पशान नो बिया बम जमंग सरा सेम टू सेम आंसर दे देना रहसी नो दा वो जमंग सरा एडिटिव आइडेंटिटी ऑफ मैट्रिसेस उस मंग राजू एडिटिव इनवर्स ला चे द मैट्रिक्स नु के एडिटिव इनवर्स सतवई नो का परस करे जमंग सरा दो मैट्रिक्स नु दी यो मैट्रिक्स ए दे बल मैट्रिक्स बी दे दा मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी बा द यो बल एडिटिव इनवर्स कले चिकल मंगा दा द्वाणा मैट्रिक्स न जमा को मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी जमा को और द देन पर रिजल्ट के जमंग सरा नल मैट्रिक्स राशि नमंग बिया वायु च मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी दा द्वाणा जमंग सरा द यो बल एडिटिव इनवर्सेस दी बशर्त दे च द मैट्रिक्स ए और द मैट्रिक्स बी एडिशन बा या जमा बा पॉसिबल भी दा मुमकिन भी फॉर एग्जांपल जमंग सरा यो मैट्रिक्स ए दे 3 - 2 -4 1 दार दे एलिमेंट्स दी जमंग सरा मैट्रिक्स बी दे -3 2 4 और -1 दार दे एलिमेंट्स वस मंग गुरु चदा मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी द योबल एडिटिव इनवर्स दी कने दी नमंग बदा द्वाणा मैट्रिक्स न जमा को कर जवाब के जमंग सरा नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स रागे दा द्वाणा मैट्रिक्स न बदयोबल एडिटिव इनवर्स यो करा न गए ब्याबा एडिटिव इनवर्स नहीं मंगा मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी जमा को लावल मंगा मैट्रिक्स ए वो लिखो और बिया मंगा मैट्रिक्स बी द द्वाणो करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट पर जमा को डायरेक्ट मंग कले दे द दे 3 करेस्पॉन्डिंग एलिमेंट जमंग सरा -3 है दाद्वाणम जमा कल द -2 करेस्पॉन्डिंग जमंग सरा 2 है दाद्वाणम जमा कल दारंगा द -4 करेस्पॉन्डिंग जमंग सरा 4 दे दाद्वाणम जमा कल और द 1 करेस्पॉन्डिंग जमंग सरा -1 दे दाद्वाणम जमा was 3 + -3 द्वाणा द योबल एडिटिव इनवर्सेस दी अदेन जमंग सरा 0 आंसर रागे दा द्वाणा जमंग सरा एडिटिव इनवर्सेस दी देयोबल दलत जमंग सरा जवाब रागे 0 द देनम 0 रागे नु चिकल मंगा मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी मंग द्वाणा जमा कल द द्वाणो न प आंसर के जमंग सरा यो नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स रागे लिहाजा मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स बी देयोबल एडिटिव इनवर्सेस
اوس راځو دا خو مونږه داسې پروف کړو چې دوه میټرکسونه به د یو بل اډیټیو انورس کوي چې کله موږ دواړه جمع کوو او انسر دی نل میټرکس راشي. اوس په مونږه که فرض کړئ موږ له یو میټرکس راکلی شوی دی او موږ ته وایي د دې میټرکس اډیټیو انورس فایند کړو. دا اډیټیو انورس به موږ څنګه فایند کوو؟ فایندینګ اف اډیټیو انورس. نو چې کله موږ د یو میټرکس اډیټیو انورس فایند کوو د دې سمپل طریقه دا ده چې موږ به د دې میټرکس کې چې څومره ایلیمنټس دي د دې ایلیمنټس چې کوم ساين دی کوم علامت دی دا علامت به موږ چینج کوو. چې د یو میټرکس علامت زموږ سره ماینس دی دا به بدلو او پلس کوو. به د یو میټرکس علامت زموږ سره پلس دی دا به څه کوو؟ دا به ماینس کوو. لکه فار ایگزامپل زموږ سره میټرکس A دی 1 minus 3 4 او minus 4. موږ ته وایي د دې میټرکس A اډیټیو انورس فایند کا. د دې اډیټیو انورس معلوم کا. د دې اډیټیو انورس چې موږ معلومو نو موږ بر دې میټرکس او د دې میټرکس کې دنه څومره ایلیمنټس دي دا غي علامات به چینج کوو. دا غي علامات به بدلو. زموږ سره د 1 علامات پلس او جمع او دا موږ منفي ته بدل کو. د 3 علامات زموږ سره منفي او دا جمع ته بدل کو. د 4 علامات زموږ سره جمع دا منفي ته بدل کړه او د 4 علامات زموږ سره منفي و دا جمع ته بدل کړه. نو دا میټرکس چې موږ کوم ولیکو دا د میټرکس A زموږ سره اډیټیو انورس دی. چې کله موږ دا دواړه جمع کو نو د دې نه به زموږ سره نل میټرکس راځي. دا و زموږ سره نننی لیکچر چې په کوم کې موږ پراپرټیز اف میټریسز دا موږ ډیسکس کړو. په نیکسٹ لیکچر کې به ان شاء الله موږ ایکسرسایز 1.3 به حل کوو ان شاء الله. تر هغه پورې د الله پامان.